आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने रियासतों पर जोर दिया है कि वो भारत को अमृतकाल के दौरान साइंस और टेक्नोलॉजी का एक मरकज बनाने की गरज से मिलकर काम करें। जनाब मोदी ने कहा कि भारत को तहकीक और इख्तरा का एक मरकज बनाने की गरज से सभी लोगों को कई महाजों पर एक साथ काम करना होगा। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने जैसलमेर में भारत पाकिस्तान सरहद के नजदीक टोनेट के मुकाम पर सरहदी सयाहती तरक्की के एक प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। भारत और चीन पीर तक लद्दाख के गोगरा हॉट स्प्रिंग्स इलाके में फौजों की वापसी का काम मुकम्मल कर लेंगे। बरतानिया के किंग चार्ल्स सोम को आज बाज़ाब्ता तौर पर शाह मुकर्रर किया गया है और अमरीकी ओपन टेनिस में आज रात खवातीन के सिंगल्स के फाइनल में पोलैंड की ईगा स्वेतिक का मुकाबला ट्यूनिस की ऑन्स जैब्योर से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज सभी रियासतों पर जोर दिया है कि वो भारत को अमृतकाल में साइंस और टेक्नोलॉजी का एक आलमी मरकज बनाने की गरज से मिलकर काम करें। वज़ीर-ए-आज़म ने अहमदाबाद के साइंस सिटी में 2 रोज़ा मरकज रियासत साइंस कॉन्क्लेव का वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इफ्तिताह करने के बाद इज्तिमा से खिताब करते हुए ये बात कही। जनाब मोदी ने रियासतों से कहा कि वो साइंसदानों को सभी जरूरी मदद फराहम करें और रियासत में साइंस और टेक्नोलॉजी के इदारे तामीर करने के अमल को तक़वियत बहम पहुंचाएं। उन्होंने कहा कि रियासतों में आला तालीम के इदारों में इख्तराई लैब्स की तादाद में भी इजाफा हुआ है। उन्होंने साइंसी तहकीक को बुनियादी सतह तक ले जाने और मुकामी मसाइल का साइंस पर मबनी हल तलाश करने की जरूरत को भी उजागर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उनकी हुकूमत साइंस पर मबनी तरक्की के विजन के साथ काम कर रही है और साल 2014 से साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबे में सरमायाकारी में खातिर ख्वाह इजाफा दर्ज हुआ है। जनाब मोदी ने कहा कि अमृतकाल में भारत को तहकीक और जिद्दत तराजी का एक आलमी मरकज बनाने की गरज से सभी लोगों को कई महाजों पर एक साथ काम करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि तहकीक से मुताल्लिक साइंस और टेक्नोलॉजी को मुकामी सतह तक ले जाने की जरूरत है ताकि अवाम को दरपेश मसाइल को हल किया जा सके। उन्होंने कहा कि जब मुल्क साइंसदानों की हुसूलियाबियों का जश्न मनाता है तो साइंस मुआशरे और सकाफत का हिस्सा बन जाती है। उन्होंने कहा कि नया भारत जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंधान के मंत्र के साथ पेशकदमी कर रहा है। साइंस और टेक्नोलॉजी के मरकजी वजीर ममलिकत जितेंद्र सिंह ने कहा कि नरेंद्र मोदी की क़यादत में हुकूमत ने साइंस और टेक्नोलॉजी में निजी शोबे की शराकतदारी को फरोग़ देने की गरज से मुख्तलिफ पहलकदमियां की हैं। ये कॉन्क्लेव जिद्दत तराजी और सनतकारी को फरोग़ देने की गरज से मरकज और रियासतों के दरमियान इश्तराक और ताउन से मुताल्लिक़ निज़ाम को मुस्तहकम बनाने की गरज से मुनक़्क़िद किया जा रहा है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह राजस्थान के 2 रोज़ा दौरे पर हैं। वज़ीर दाखिला आज सुबह भारत पाकिस्तान सरहदी इलाके के नजदीक तैनौट मंदिर पहुंचे। उन्होंने वहां सरहदी सयाहती तरक्याती प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। ये प्रोजेक्ट सरहदी इलाकों का दौरा करने वाले सयाहों के लिए सहूलतों में इजाफा करेगा। जनाब शाह ने टैनौट में विजय स्तंभ में शहीदों को खिराज अकीदत पेश किया। उन्होंने टैनौट देवी मंदिर में पूजा अर्चना भी की। यहां ये बात काबिल जिक्र है कि 1971 की भारत पाकिस्तान जंग के दौरान हमारे बहादुर फौजियों ने टैनौट के नजदीक वाक़े लौंगेवाला चौकी पर एक अहम किरदार अदा किया था। इस प्रोग्राम के बाद जनाब शाह जोधपुर के लिए रवाना हो गए, जहां वो बीजेपी के ओबीसी मोर्चा की कौमी वर्किंग कमेटी की मीटिंग के इख्तितामी इजलास से खिताब करेंगे। भारत और चीन ने पीर तक लद्दाख के गोगरा हॉट स्प्रिंग्स इलाके में अपनी अपनी फौजें हटाने का अमल मुकम्मल करने से इत्तफाक किया है। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान अरिंदम बागची ने बताया कि भारत और चीन ने बाहमी तौर पर बातचीत को आगे बढ़ाने पर इत्तफाक किया है। उन्होंने कहा कि दोनों फरीकों ने LAC से मुत्तसिल बाकी मामलात को हल करने और भारत चीन सरहदी इलाकों में अमन व सुकून की बहाली पर भी इत्तफाक किया है। भारत और चीन के कोर कमांडरों की दरमियान बातचीत का 16वां दौर इस साल 17 जुलाई को चुशुल मोल्डो मीटिंग प्वाइंट पर हुआ था,
جناب باگچی نے کہا کہ اس کے بعد سے دونوں فریق مستقل رابطہ قائم کیے ہوئے ہیں تاکہ بھارت چین کے سرحدی علاقوں کے مغربی سیکٹر میں LAC سے متصل موجودہ معاملات کو حل کرنے کے لیے بات چیت کے دوران حاصل کی گئی پیش رفت کو برقرار رکھا جا سکے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ برطانیہ کے کنگ چارلس سوم کو آج باضابطہ طور پر شاہ مقرر کیا گیا ہے۔ برطانیہ کے کنگ چارلس نے اپنے سب سے بڑے بیٹے ولیم اور بہو کیٹ کو ویلز کے شہزادے اور شہزادی کے طور پر نامزد کیا ہے۔ جمعرات کو اپنی والدہ ملکہ الزبتھ کے انتقال کے بعد ملک سے اپنے پہلے خطاب میں کنگ چارلس نے کہا کہ انہیں اپنے جانشین ولیم کو ویلز کا شہزادہ مقرر کرنے پر فخر ہے۔ یہ خطاب چارلس کو 1958 سے حاصل تھا۔ کنگ چارلس بکنگم پیلس میں کل پہلی مرتبہ وزیر اعظم لز ٹرس کے ساتھ عوام کے سامنے بذات خود پیش ہوئے۔ آج چارلس کو ایکسیشن کونسل کی ایک میٹنگ میں باقاعدہ طور پر کنگ مقرر کیا جائے گا۔ برطانیہ کے کنگ چارلس سوئم نے آج جہانی ملکہ الزبتھ دوئم کو جذباتی خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے شہنشاہ کے طور پر وفاداری، احترام اور محبت سے خدمات انجام دینے کا عزم کیا۔ بھارتی ریزرو بینک ایسے سبھی ایپس کی فہرست تیار کرے گا جو قابل اعتبار ہیں اور الیکٹرانکس و اطلاعاتی ٹیکنالوجی کی مرکزی وزارت اس بات کی یقین دہانی کرے گی کہ ایپس اسٹورز پر صرف قانونی ایپس موجود رہیں۔ یہ فیصلہ اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ میں کیا گیا جس میں غیر قانونی قرض ایپ سے متعلق معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ میٹنگ کی صدارت وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کی۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر آج سے سعودی عرب کا 3 دن کا سرکاری دورہ کر رہے ہیں۔ بھارت کے وزیر خارجہ کی حیثیت سے یہ ان کا پہلا دورہ ہوگا۔ اپنے 3 دن کے دورے کے دوران ڈاکٹر شنکر سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان ال سعود کے ساتھ سیاسی، سیکیورٹی، سماجی اور ثقافتی تعاون سے متعلق کمیٹی کی پہلی وزارتی میٹنگ کی مشترکہ صدارت کریں گے۔ دونوں وزراء باہمی تعلقات کے تمام پہلوؤں کا بھی جامع طور پر جائزہ لیں گے۔ بین الاقوامی مالی فنڈ کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹیلینا جارجیوا نے کل راشٹرپتی بھون میں صدر جمہوریہ دروپدی مرمو سے ملاقات کی۔ راشٹرپتی بھون میں جارجیوا کا خیر مقدم کرتے ہوئے صدر جمہوریہ نے کہا کہ کووڈ وبا کو 3 سال ہو رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی مالی فنڈ اور عالمی بینک جیسے کثیر ملکی اداروں نے کم آمدنی والے بہت سے ملکوں کو اچھی خاصی امداد مہیا کی ہے۔ محترمہ مرمو نے کہا کہ بین الاقوامی مالی فنڈ کو بین الاقوامی مالی نظام میں استحکام برقرار رکھنے کے لیے اہم رول ادا کرنا ہے۔ حکومت نے کہا ہے کہ ٹوٹے ہوئے چاول کی وافر گھریلو دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے اس کی برآمداتی پالیسی میں ترمیم کی گئی ہے۔ خوراک اور سرکاری نظام تقسیم کے سیکریٹری سدھانشو پانڈے نے اس بات پر زور دیا کہ گھریلو پولٹری صنعت کی کھپت کو پورا کرنے اور دیگر مویشیوں کی خوراک کے ذخیرے نیز ایتھنال آمیزش کے پروگرام کی کامیاب عمل آوری کی غرض سے ایتھنال کی پیداوار کے لیے ٹوٹے ہوئے چاول کی وافر دستیابی کو یقینی بنانے کے سلسلے میں ایسا کیا گیا ہے۔ US اوپن ٹینس ٹورنامنٹ میں مردوں کے سنگلز کے فائنل میں کل اسپین کے کارلوس ایکلیڈس کا مقابلہ ناروے کے کیسپر روڈ سے ہوگا، جبکہ خواتین کے سنگلز کے فائنل میں آج رات آرتھر ایش اسٹیڈیم میں تیونس کی آنس جیبیور اور پولینڈ کی ایگا سویتک آمنے سامنے ہوں گی۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے ریاستوں پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کو امرت کال کے دوران سائنس اور ٹیکنالوجی کا ایک مرکز بنانے کی غرض سے مل کر کام کریں۔ جناب مودی نے کہا کہ بھارت کو تحقیق اور اختراع کا ایک مرکز بنانے کی غرض سے سبھی لوگوں کو کئی محاذوں پر ایک ساتھ کام کرنا ہوگا۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے جیسلمیر میں بھارت پاکستان سرحد کے نزدیک ٹونیٹ کے مقام پر سرحدی سیاحتی ترقی کے ایک پروجیکٹ کا سنگ بنیاد رکھا۔ بھارت اور چین پیر تک لداخ کے گوگرا ہاٹ اسپرنگز علاقے میں فوجوں کی واپسی کا کام مکمل کریں گے۔ برطانیہ کے کنگ چارلس سوم کو آج باضابطہ طور پر شاہ مقرر کیا گیا ہے، اور امریکی اوپن ٹینس میں آج رات خواتین کے سنگلز کے فائنل میں پولینڈ کی ایگا سویتک کا مقابلہ تیونس کی آنس جیبیور سے ہوگا۔ آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔